अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं इरफान काजी स्पीक्स। दोस्तों, आज के व्लॉग में हम बात करेंगे कि क्या मशरिक़ वुस्ता एक आलमी जंग के दहाने पर खड़ा है। 28 फरवरी से शुरू होने वाली ईरान, इसराइल और अमेरिका की जंग अभी जो वक्ती पॉज आया है, क्या ये सीरियस नोट पे मुज़ाकरात की अमल या इसमें ये टैक्टिकल पॉज आया है जिसमें इसराइल और अमेरिका अपनी नई सफ बंदी करने के बाद ईरान के ऊपर एक मैसिव मिसाइल अटैक करने जा रहे हैं, जिसमें उनके न्यूक्लियर पावर प्लांट्स और दूसरे जो इंपॉर्टेंट तंसीबात हैं उनको निशाना बनाया जाएगा, या ये वाकई सीरियस नोट पर मुज़ाकरात होने जा रहे हैं। दोस्तों, नाम आ रहा है तुर्की, मिस्र और पाकिस्तान का कि इन मुस्लिम ममालिक ने ईरान और अमेरिका के जंग बंदी के लिए सालसी का किरदार अदा किया है और आने वाले दिनों में इस्लामाबाद में ईरानी और अमेरिकी नुमाइंदों की बैठक हो सकती है। आज हम इन मौज़ूआत पर डिटेल में बात करेंगे, हमारे साथ रहिएगा और आपसे गुजारिश है कि हमारे YouTube चैनल इरफान काजी स्पीक्स को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको हमारी हर आने वाली वीडियो टाइम पे मिल सके। तो दोस्तों, हम बात कर रहे थे ईरान, इसराइल और अमेरिका की जारी रहने वाली अभी गुज़िश्ता दिनों 28 फरवरी को शुरू होने वाली जंग, जिसमें एक वक्ती तौर पे पॉज आया। दोस्तों, इस जंग में आप जानते हैं कि एक तो गुज़िश्ता साल 2025 में इसराइल और ईरान की जंग हुई जो 11 दिन तक जारी रही, जिसमें दोनों ममालिक का शदीद नुकसान हुआ, जो अल्टीमेटली अमेरिका के B-2 बम्बार्ड हथियारों की मिसाइल अटैक्स के बाद वो खत्म हुई। दोस्तों, उस जंग का मकसद भी यही था कि अमेरिका कहता है कि ईरान जो है वो अपने एटमी असासे जो है वो बनाने के लिए अपनी तगदो कर रहा है। तो दोस्तों, सवाल ये है कि ये एटमी बम ईरान के बनाने वाला सिर्फ एक बहाना है या ये सचमुच ईरान एटम बम बना रहा था। और दूसरी बात कि इसराइल जो है मशरिक़ वुस्ता में ईरान का बढ़ता हुआ जो असर और रसूख है वो नहीं देख सकता, क्योंकि दोस्तों आप जानते हैं कि अरब कंट्रीज जितने भी हैं इस टाइम इसराइल की समझो कि वो मुट्ठी में है। उन्होंने इसराइल के खिलाफ मज़ामत बिल्कुल बंद कर दी है। गजा हो और फलस्तीन के दूसरे इलाके हों, वो जब चाहे इसराइल उनके ऊपर अटैक करता है, बेचारे मासूम बच्चों और औरतों को शहीद करता है। लेकिन मुस्लिम कंट्रीज में से अगर मशरिक़ वुस्ता में कोई एक बुलंद आवाज निकालता है तो वो सिर्फ ईरान है। दोस्तों, इस हालिया 28 फरवरी से जारी रहने वाली जो जंग है, इसमें सबसे बड़ा लॉस तो ईरान का उनके सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खामनाई साहब की शहादत का हुआ, जिसके बाद उनके कुछ साइंटिस्ट और आर्मी के जो बड़े अफसरान हैं उनको भी शहीद किया गया। और दोनों साइड से ईरान और इसराइल ने अपनी कैपेसिटी में रहते हुए एक दूसरे के ऊपर मिसाइल अटैक्स किए, लेकिन जो डिसाइसिव एलिमेंट्स था वो अमेरिका का था। दोस्तों, आप जानते हैं अमेरिका दुनिया की इस टाइम वाहिद सुपर पावर है जिसके खिलाफ खड़ा होने के लिए बड़ी बड़ी ताकतें भी असर उस तरह नहीं बढ़ा पाती जितना उनको करना चाहिए इस जंग को रुकवाने के लिए या आलमी अमन को कंट्रोल करने के लिए, जिसमें हम जानते हैं चीन और रूस जो बड़ी ताकतें हैं। वैसे तो वो डिप्लोमेटिकली अपना रोल अदा करने की कोशिश करती हैं, लेकिन एक काइनेटिक वार में वो इस तरह वो पार्टिसिपेट नहीं करती कि वो एक बड़ी ताकत अमेरिका को रोक सके। लेकिन दोस्तों, सवाल ये पैदा होता है कि अभी ये जो कुछ दिनों तक रहने वाली जंग है उसमें ये जो पॉज आया है, जिसमें सुनने में आया है कि मिस्र ने, पाकिस्तान ने और तुर्की ने एक अहम रोल अदा किया है ईरान को थोड़ा सा ठंडा करने के लिए कि आप थोड़ा होश के नाखुन लें, आप भी इतना अग्रेसिव ना हो। और अमेरिका को समझाया है कि ऑलरेडी बहुत तबाही हो चुकी है इस खिते में, तेल की कीमतें आसमानों पे बात कर रही हैं। हरमुज़ स्ट्रेट के ऊपर जो तेल के जहाज जाते हैं वो सारे मुल्कों की जो आमदोरफ्त है तेल की वो ब्लॉकेज हो चुकी है। तो ईरान तो वो चाहता है कि अगर यहां से कोई जो बहरी जहाज गुजरेगा तो उनकी इजाजत से गुजरेगा और हम खास तौर पे अमेरिका और उसके इत्तेहादियों के जहाज यहां से गुजरने नहीं देंगे। अब डोनाल्ड ट्रंप ने बड़ी कोशिश की अपने इत्तेहादी और नेटो ममालिक को बीच में इस जंग में धकेलने की कि आप भी आए, आप भी अपने बहरी जहाज लेकर आए, अपने फाइटर जेट्स लेकर आए और ईरान के साथ एक डायरेक्ट वार में हमारे साथ शामिल हो जाएं। लेकिन दोस्तों, दूसरे ममालिक ने फिर भी संजीदगी का मुजाहरा किया और वो इस वार में डायरेक्ट इस कन्फ्लिक्ट का हिस्सा नहीं बने। लेकिन दोस्तों, ये कब तक वो साइलेंट रहेंगे, यूरोपीय ममालिक और जो उसके इत्तेहादी हैं अमेरिका के। अभी ये जो पॉज आया है, सुनने में आया है कि पाकिस्तान का इसमें एक इंतहाई अहम रोल है, जिसमें पाकिस्तान के वजीर आजम शहबाज शरीफ और पाकिस्तान के आर्मी के फील्ड मार्शल जनरल आसिम मुनीर ने एक अहम रोल अदा किया है।
جس میں انہوں نے ایرانی بھائیوں کو بھی سمجھایا ہے کہ آپ بھی تحمل کا مظاہرہ کریں، اور امریکہ کو بھی سمجھایا۔ صدر ڈونلڈ ٹرمپ اپنی پریس کانفرنسز میں فیلڈ مارشل عاصم منیر کا نام لیتے ہیں اور وہ فرماتے ہیں کہ میرے فیورٹ فیلڈ مارشل۔ تو دوستو، کیا آپ کو لگتا ہے کہ جس طرح ٹرمپ فیورٹ فیلڈ مارشل عاصم منیر کا نام لیتے ہیں، انہوں نے ٹرمپ کے کسی نمائندے سے بات کر کے ٹرمپ تک اپنا پیغام پہنچایا ہو کہ آپ تھوڑا سا ہمیں بھی اس جنگ بندی کو رکوانے میں، اور جو آپ چاہتے ہیں ایران کے ساتھ کوئی نئی ڈیل کرنا، تو وہ ڈیل کی جائے جس میں ایران بھی رضامند ہو جائے اور آپ کے جو اپنے کلیم ہیں، آپ کے جو گولز ہیں، وہ بھی اچیو ہو جائیں۔ تو شاید لگتا ہے کہ جو جنرل عاصم منیر ہیں، ان کی جو ڈپلومیسی ہے، اور شہباز شریف کا ابھی کل ہی ایرانی وزیر اعظم کو فون کرنا کہ آپ مذاکرات کی ٹیبل پہ آئیں، تو دوستو لگتا ہے کہ پاکستان کی اس جنگ میں تھوڑی سی جو امپورٹنس ہے پہلے سے مزید بڑھ کے آئی ہے، کہ پاکستان جنوبی ایشیا کا ایک اہم کھلاڑی تو ہے، لیکن مشرق وسطی میں بھی پاکستان کے برادر ممالک ہیں، وہاں بھی کوئی اگر کنفلکٹ ہوتا ہے تو پاکستان کا وہاں بھی ایک رول کلیدی بن جاتا ہے۔ تو دوستو، سننے میں آ رہا ہے کہ ایرانی اور امریکی نمائندے آنے والے دنوں میں اسلام آباد میں ایک بیٹھک کر سکتے ہیں مذاکرات کے لیے، لیکن دوستو سوچنے کی بات ہے کہ مذاکرات کا ایجنڈا کیا ہوگا۔ کیا امریکہ جو اپنے مقاصد حاصل کرنا چاہتا تھا، ایک تو وہ یہ چاہتا تھا کہ ایران اپنا ایٹمی جو پروگرام ہے وہ بالکل بند کر دے، کلوز کر دے، دوسرا وہ یہ تھا کہ وہ رجیم چینج چاہتا ہے۔ اب دیکھو، رجیم چینج تو فی الحال ہونا ممکن نہیں ہے، کیونکہ ایرانیوں نے اعلان کر دیا ہے کہ ہم اس جنگ کو آخری بلٹ تک لڑیں گے، ہماری جتنی کیپیسٹی ہے ہم ان قوتوں کے سامنے جھکنے سے انکار کرتے ہیں۔ تو دوستو، کیا اس کے لیے امریکہ اپنی زمینی فوجیں اتارنے کا سوچ سکتا ہے؟ اور نمبر 2، سننے میں آتا ہے کہ B-2 بمبارز کے ذریعے ایک ہائی لیول کا اٹیک ایران کے جو ایٹمی تنصیبات ہیں اور جو بجلی گھر ہیں ان کے اوپر کرنے کا صدر ٹرمپ یہ اپنا ایک موقف رکھتے ہیں کہ ہم نیکسٹ سٹیج پہ جا کے یہ حملہ بھی کر سکتے ہیں۔ اور نمبر 3 دوستو، کیا یہ جنگ بہت آگے تک بڑھتی ہے تو کیا امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ ایران کے اوپر ایٹمی حملے کا بھی سوچ سکتے ہیں؟ یہ 3 باتیں ہیں غور طلب کہ ان میں سے آخر آنے والے دنوں میں کیا ہوتا ہے۔ یا چوتھا آپشن ہے کہ اگر مذاکرات ہوتے ہیں تو کیا دونوں طرف سے دونوں پارٹیاں مذاکرات کی ٹیبل پہ بیٹھ کے ون ون سچویشن دکھاتے ہوئے کہ کچھ لو اور کچھ دو کی پالیسی پہ اپناتے ہوئے وہ ایسی مذاکراتی ٹیبل پہ بیٹھیں جس میں دونوں ایک دوسرے کی باتوں کو ایگری کریں اور فائنل کوئی ایک ایسا ایجنڈا بنائیں جس پہ دونوں فری کین ایگری کرتے ہوئے اس جنگ کو ختم کرنے کا اعلان کرے۔ دوستو، ہم تو چاہتے ہیں کہ کوئی ایک انسان کی جان بھی نہ جائے، اس جنگ کو فی الفور بند ہونا چاہیے۔ ایرانیوں کو اپنی جو ان کی منتخب حکومت ہے، ان کی جو ریجیم جو آلریڈی چل رہی ہے اس کو کنٹینیو کرنا چاہیے، اور کسی بھی ملک کو دوسرے ملک کے اوپر ایگریشن کرنے کا کوئی اختیار نہیں ہونا چاہیے، چاہے وہ امریکہ ہو یا کوئی اور ملک ہو۔ تو دوستو، آپ اپنی رائے کا اظہار کیجئے گا۔ یہ جو وقتی طور پہ 5 دن کا پاز آیا ہے اس جنگ میں، جس میں کہا جا رہا ہے کہ مذاکرات ہوں گے، کیا یہ ایک ٹیکٹیکل موو ہے اسرائیل اور امریکہ کی کہ وہ نئے سرے سے صف بندی کریں اور اپنی جو جنگ ہے اس کی کیپیسٹی کو بڑھانے کے لیے تاکہ ایران کے اوپر ایک میسو اٹیک کیا جا سکے، یا وہ واقعی سنجیدہ ہیں اس جنگ کو رکوانے میں اور امن بحال کرنے میں؟ دوستو، آپ اپنی رائے کا اظہار کیجئے گا، آپ اپنی سوچ کیا رکھتے ہیں، اور ہمارے YouTube چینل کو بھی سبسکرائب کیجئے گا، اور اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند ہے تو اس کو آگے بھی فارورڈ کیجئے گا۔ آج کی ویڈیو میں اتنا ہی، انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوتی ہے نیکسٹ آنے والی ویڈیو میں۔ تب تک اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔